बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 जुलाई बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। अता तारड़ की सीट जिसके ख़िलाफ़ एक अपील दायर की गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, इलेक्शन पिटीशन थी जिसमें ये कहा गया था कि फॉर्म 45 के मुताबिक मलिक ज़हीर अब्बास जीते हुए हैं और अता तारड़ को जो जितवाया गया है वो दुरुस्त नहीं है और उनकी जो कामयाबी है उसको कलअदम करार दिया जाए। उस पर लाहौर हाई कोर्ट में अचानक बड़ी पेशरफ सामने आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और जस्टिस शाहिद करीम साहब ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट से मुतल्लिक बड़ा फ़ैसला जारी किया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनकी गायब होने की और उनके लापता होने की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तफसीलात शेयर की जा रही हैं। तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की गिरफ़्तारियों का सिलसिला जारी है। कई शहरों से सोशल मीडिया के अरकान को गिरफ़्तार किया गया। इन गिरफ़्तारियों पर PTI की जानिब से सख्त एहतजाज भी किया गया है और इसमें अताउर रहमान हैं, मुदस्सर फरीद हैं और इसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहमद जंजुआ, उनको भी जो कि इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटर हैं मीडिया के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके भी लापता होने की जो तफसील सामने आई है। एक फैज़ान है, उनके भी लापता होने की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तफसील सामने आई है। साथ कुछ सोशल मीडिया सार्फिन ये भी इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि जब रऊफ़ हसन को गिरफ़्तार बुलाया गया था और उनको शामिल तफ्तीश किया गया था तो उस वक्त रऊफ़ हसन तमाम अपनी टीम के लोगों के नाम दे के आए थे, जिसकी वजह से चुन चुन के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के लोगों को हिरासत में लिया जा रहा है। और ये हिरासत ऐसी नहीं है कि कोई FIA का मुकदमा है और उसमें कोई रिमांड होगा, बल्कि ये हिरासत वही है कि चंद दिन के लिए ले जाना और फिर उसके बाद जो कार्रवाई जैसे माजी में चलती आ रही है। वहीं पे इत्तेज़ाज़ अहसन साहब ने एक अर्ली हेयरिंग की पिटीशन फ़ाइल की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि आपके पास जो मेरा केस है जिसमें जबरी गुमशुदगियों से मुतल्लिक है और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने अंडरटेकिंग जमा करवाई थी कि कोई भी अब जबरी गुमशुदा नहीं होगा, तो उसमें अज़हर मिशवानी के भाइयों का भी ज़िक्र किया गया है और उसमें शहबाज गिल के भाई का भी ज़िक्र किया गया। और अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं सोशल मीडिया के, उनके ख़िलाफ़ तेज़ी के साथ कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है और वो अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट कब उसको समाअत के लिए मुकर्रर करती है। लापता अहमद जंजुआ की अहलिया फरहाना बरलास ने एडवोकेट ईमान मज़ारी के ज़रिए दरख्वास्त दायर की है। लापता अहमद जंजुआ की अहलिया ने आज ही दरख्वास्त पर समाअत की इस्तदा की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने पिटीशन पर नंबर अलॉट कर दिया, लेकिन आज जजेस के अवेलेबल ना होने की वजह से समाअत ना हो सकी। सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी दिफा, IG और SHO मॉडल टाउन को फ़रीक बनाया गया। दरख्वास्त में कहा गया कि आज सुबह 4 बजे सादा कपड़ों में 20 लोग ज़बरदस्ती घर में दाखिल हुए और हमारे घर का दरवाज़ा तोड़कर दाखिल हुए। घर का सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया, मेरा मोबाइल फ़ोन भी ले लिया। अहमद जंजुआ का लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन भी साथ ले गए। सादा कपड़ों में मलबूस अफराद अहमद जंजुआ को घसीटते हुए ले गए। FIR के लिए मॉडल टाउन में दरख्वास्त दी, लेकिन अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। PTI से ताल्लुक़ की वजह से मेरे खावंद को लापता किया गया। अदालत मेरे खावंद को बाद याब करवाई। ये सहाफ़ी मज़हर बरलास के बहनोई हैं जो अहमद जंजुआ, उन्होंने जो मज़हर बरलास ने भी इसके ऊपर एक ट्वीट किया है। और अब जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब परसों समाअत करने जा रहे हैं बाज़याबी की इस दरख्वास्त पर जिस बेंच में लगी है, और मुझे उम्मीद है कि ये पहले ही मामला बेहतर हो जाएगा और वो वापस आ जाएंगे, क्योंकि एक तगड़ा बेंच है जिसके सामने ये पिटीशन समाअत के लिए मुकर्रर हुई है। अब एक तरफ तो ये सारा सिलसिला जारी है, दूसरी तरफ इलेक्शन तरमीमी एक्ट के हवाले से आप जानते हैं कि एक दरख्वास्त थी जिसमें मुनीर अहमद वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, ये एक दरख्वास्त थी रिट पिटीशन। अज़हर सिद्दीक़ एडवोकेट ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट को भी चैलेंज किया था और माजी से इतलाक़ को भी चैलेंज किया था। उसमें अहम पेशरफ्त सामने आई है। एक तो पहले से एक रिट पिटीशन थी जो सलमान अकरम राजा साहब की थी, उसके ऊपर पहले ही नोटिस जारी किया जा चुका था। उसको अदालत ने कहा है कि उसके साथ इस केस को भी अटैच किया जाता है। इशू नोटिस टू द रिस्पोंडेंट्स। अब आपने फ़ैसला सुनना है, इस वजह से सुनना है कि अदालत ने नोटिस का सारा प्रोसेस पहली डेट पे ही मुकम्मल कर दिया। अदालत कहती है इशू नोटिस टू द रिस्पोंडेंट्स इन दिस पिटीशन एज वेल, दिस पिटीशन टू इज़ एडमिटेड टू रेगुलर हेयरिंग। इसको बाकायदा समाअत के लिए मंजूर किया जाता है और तमाम रिस्पोंडेंट्स को नोटिस जारी किया जाता है। अदालत कहती है कि
Learned Deputy Advocate General present on court's call accepts notice on behalf of respondent number 1 to 4. Notice on behalf of respondent number 5 is accepted by Mr. Imran Arif Ranja, جو کہ الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں. انہوں نے بھی نوٹس وصول کر لیا. جو فیڈریشن اور مختلف اتھارٹیز ہیں رسپونڈ نمبر 1 سے 4 ان کی حد تک ڈپٹی اٹارنی جنرل نے نوٹس وصول کر لیا. آگے عدالت کہتی ہے نوٹس ان ٹرمز آف آرڈر 27A کا آرڈر نوٹس جاری کیا جاتا ہے ٹو اٹارنی جنرل آف پاکستان وچ از آلسو ایکسیپٹڈ بائی لرنڈ DAG. ڈپٹی اٹارنی جنرل نے وہ بھی وفاقی حکومت کے نوٹس بھی وصول کر لی ہے کھڑی جگہ پہ, اور ساتھ اٹارنی جنرل کو جو 27A کا معاونت کے لیے طلب کیا گیا اس کا نوٹس بھی وصول کر لیا گیا ہے. ریٹن اسٹیٹمنٹ شیل بی فائلڈ بیفور دی نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ. اگلی تاریخ سے پہلے جو کہ اگلے ہفتے ہے, اگلی تاریخ سے پہلے ریٹن سٹیٹمنٹ جمع کروانے کا حکم دے دیا ہے. عدالت نے پہلی تاریخ پر درخواست کو سماعت کے لیے منظور کیا ہے, اور منظور کرتے ہوئے ساتھ ہی عدالت نے کہا ہے کہ آپ جو نوٹس ہیں وہ وہاں پر سرکاری, چونکہ ساری سرکاری پارٹی ہیں تو وہ تمام موجود تھے, ان کو وہیں پہ نوٹس ریسیو کروا دیے, اٹارنی جنرل کو بھی, الیکشن کمیشن کو بھی, وفاقی حکومت کو بھی. اور ساتھ عدالت نے کہا کہ اب آپ جو ریٹن سٹیٹمنٹ جمع کروائیں گے, اور ریٹن سٹیٹمنٹ کو آپ نے نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ سے پہلے جمع کروانا ہے ٹو بی ہیئرڈ along with above referred petition for date fixed in that petition. کہ جو وہ پٹیشن ہے اس میں جو تاریخ مقرر ہے اس کے ساتھ اس کو بھی سنا جائے گا اور عدالت اس کو ڈیسائیڈ کرے گی. یہ درخواست ہے الیکشن ترمیمی ایکٹ کے خلاف, اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کے علی بخاری نے درخواست دائر کی ہے, اور علی بخاری کی درخواست پر 22 جولائی کو وہ بھی الیکشن ترمیمی ایکٹ کے خلاف ہے, چونکہ وہ معاملہ کافی حد تک پہلے ہی ٹیک اپ کیا جا چکا ہے الیکشن ترمیمی آرڈیننس کو مد نظر رکھتے ہوئے. یہاں بھی شاہد کریم صاحب کی عدالت میں بھی الیکشن ترمیمی آرڈیننس پہلے چیلنج ہوا, سلمان اکرم راجہ صاحب کی جانب سے, پھر الیکشن ترمیمی ایکٹ کو چیلنج کیا گیا, اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی چیلنج ہے. اور جسٹس شاہد کریم صاحب اس حوالے سے ان کو جانا جاتا ہے کہ وہ کئی قوانین کو, اسمبلی کے منظور کیے گئے قوانین کو کالعدم قرار دے چکے ہیں. تو اس وجہ سے یہ جو پٹیشن ہے یہ بہت اہمیت اختیار کر گئی ہے, اور عدالت نے جس تیزی کے ساتھ پورے نوٹسز اور سمننگ کے پروسیس کو ایک ہی ڈیٹ پر وائنڈ اپ کیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ عدالت اس موڈ میں ہے کہ ہر صورت آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے, اور کوئی رکاوٹ آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہونی چاہیے. دوسری طرف آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ کل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے باقاعدہ طور پر حکم جاری کیا گیا تھا, اور وہ نیب عدالتوں سے متعلق تھا, اور عدالت نے وفاقی حکومت کی طرف دیکھنا چھوڑ دیا, اور عدالت نے کہا کہ جو پہلے سے جج اویلیبل ہیں آپ ان کے پاس کیسز کو ٹرانسفر کر دیں تاکہ کارروائی آگے بڑھتی رہے اور کارروائی رکے نہیں. وہیں پہ چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے جو باقاعدہ طور پر میڈیا پر خبریں سامنے آئی جس کی تردید الیکشن کمیشن نہ کر سکا, اگر خبر درست نہ ہوتی تو الیکشن کمیشن تردید کر چکا ہوتا, اور وہ چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات تھی, اور ملاقات کے بعد عالیہ نیلم صاحبہ نے واضح انداز میں دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ 8 ججز کی تعیناتی ہو چکی ہے, وہ کافی حد تک سماعت کر چکے ہیں, ان کو علاقے بھی تقسیم کر دیے گئے تھے, جو ملک شہزاد صاحب اپوائنٹمنٹ کر گئے ہیں اور جو شاہد کریم صاحب کا فیصلہ ہے میں اس کے مطابق اس میں کوئی تبدیلی نہیں کروں گی, میں پک اینڈ چوز نہیں کروں گی. عالیہ نیلم صاحبہ نے کہا میں پک اینڈ چوز نہیں کروں گی, اور ہر صورت جو بھی ججز پہلے سے سماعت کر رہے ہیں اگر تو آپ کے پاس کوئی ویلڈ گراؤنڈ ہے تو آپ بتائیں کہ کیوں آپ تبدیل کرنا چاہتے ہیں, خواہش کی بنیاد پر نہیں ہوگا. اور عالیہ نیلم صاحبہ نے, اب چونکہ یہ معاملہ اس 5 رکنی بینچ میں جائے گا جس میں قاضی فیصل صاحب کی سربراہی میں عقیل عباسی صاحب بھی ہیں, جمال مندوخیل صاحب بھی ہیں, نعیم اختر افغان بھی ہیں, تو یہ کیس وہاں جائے گا. لیکن کیا جبری طور پر سپریم کورٹ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو کہہ سکتی ہے کہ جو الیکشن کمیشن نام مانگتا ہے وہ دے دیں؟ ایسا کبھی نہیں کہہ سکتی. یہ تو الیکشن کمیشن کو فیس سیونگ کے لیے راستہ دیا تھا سپریم کورٹ نے کہ آپ جائیں اور نئی چیف جسٹس آئی ہے, آپ ان کے ساتھ مشاورت کر لیں, چونکہ پہلے 1 to 1 مشاورت نہیں ہوئی تھی. تو اب جب وہ گئے تو ان کو پتہ چلا کہ وہ جو عالیہ نیلم صاحب ہیں وہ تو اپنے ادارے کے فیصلوں کے ساتھ کھڑی ہیں, وہ بھلے ملک شہزاد ہو, وہ بھلے امیر بھٹی ہو, کوئی بھی فیصلہ کر کے جائے تو ہمیشہ اداروں ہی کے فیصلے ہوتے ہیں, اور چیف جسٹس نے ادارے کے ساتھ کھڑی ہوں گی. اور انہوں نے کہا کہ یہ معزز جج کمپیٹنٹ ججز کو مقرر کیا گیا ہے, اور اتنے کمپیٹنٹ ججز کے اوپر وداؤٹ اینی ایلیگیشن, وداؤٹ اینی ریزن, وداؤٹ اینی سالڈ گراؤنڈ آپ کہیں جی کہ نہیں آپ یہ نہیں یہ دے دیں, یہ جج نہیں یہ جج دے دیں, ایسا نہیں ہوگا. عالیہ نیلم صاحبہ نے دو ٹوک بتا دیا. اب NA 127 ہے, عطا تارڑ کا وفاقی وزیر ہیں اطلاعات کے, ان کی کامیابی کے خلاف جو اپیل ہے
उसको इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। ट्राइब्यूनल के जज जस्टिस अनवार हुसैन 22 जुलाई को दरख्वास्त पर समाअत करने जा रहे हैं। मलिक ज़हीर अब्बास ने अता तारड़ की कामयाबी को चैलेंज कर रखा है और उनकी जानिब से दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि फॉर्म 45 के मुताबिक अता तारड़ इलेक्शन हारे हुए हैं। फॉर्म 45 के मुताबिक इंतखाबी नताइज जारी नहीं किए गए। इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर मौजूद फॉर्म 47 के मुताबिक अता तारड़ ने 98,210 वोट लिए, जबकि PTI उम्मीदवार मलिक ज़हीर अब्बास खोखर ने 82,230 वोट लिए और जो बिलावल जरदारी ने इस हल्के से 15,005 वोट हासिल किए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़हीर अब्बास खोखर का ये मानना है और उन्होंने बाकायदा तौर पर फॉर्म 45 जमा करवाए कि और इसमें भी फॉर्म 45 तलब किया हुआ है। जस्टिस अनवार हुसैन साहब ऑर्डर कर चुके हैं। अब देखना यह है कि 22 जुलाई को जो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया लाहौर हाई कोर्ट ने, बड़ी बात है कि इसको मुकर्रर कर दिया है और अब क्या 22 जुलाई को अदालत देखेगी कि जो जितने भी इलेक्शन ट्राइब्यूनल हैं और जिस तरीके से तफसीलात सामने आई हैं, तो उन इलेक्शन ट्राइब्यूनल की जानिब से कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाता है या सिर्फ इतना चेक किया जाता है कि फॉर्म 45 ओरिजिनल जमा हुआ है या नहीं हुआ। 22 जुलाई बहुत अहम होगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।